अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, सबको मुंसिफ भगवान का सलाम। आज इतवार है, 18 तारीख है और अभी कराची में बहुत बड़ा जलसा होने जा रहा है, जैसे गुजरावाला में हुआ। और गुजरावाला के जलसा ने हुकूमती ईवानों में हलचल मचा दी है। नवाज शरीफ की तकरीर ने हलचल मचा दी है। मरियम ने पूरा मेला लूटा है। जरदारी बिलावल ने बहुत खूबसूरत तकरीर की थी। मौलाना फजल रहमान साहब ने भी बहुत खूबसूरत तकरीर की थी। और आज फिर हुकूमत की छतरौल होने वाली है। गुजरावाला में पता ना आपको कि हुकूमत ने कितनी रुकावटें डाली थी। आखिरी दिन जनाब स्टेडियम को इस्तेमाल करने की इजाज़त दी गई। फिर 2 किलोमीटर दूर जो है ना कंटेनर खड़े कर दिए, वहाँ से लोग पैदल आए और रास्ते की रुकावटें और कंटेनर और पूरा पंजाब उन्होंने बंद कर दिया था। उसके बावजूद भी ना गुजरावाला स्टेडियम में जगह थी ना बाहर जगह थी, इतने लोग थे। ठीक है, आज कराची में भी इंशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त जो है ना वो छतरौल होने वाली है मौजूदा हुकूमत की। और आज वहाँ पे नवाज शरीफ साहब का खिताब नहीं है। नवाज शरीफ साहब का गला ख़राब है और नवाज शरीफ अब अगला खिताब करेंगे कोयटा में 25 तारीख को। वो आपको इंशाल्लाह दिखाएंगे। अभी आपको एक दिलचस्प वाक़या जो है ना वो सुनाता हूँ, तो उसके बाद फिर बात करेंगे। ये कराची का साहिल समुंदर है और यहाँ पे इमरान ख़ान जो है ना वो पानी में हचकोले खा रहा है। कराची के समुंदर में इमरान ख़ान पानी में हचकोले खा रहा है और सामने जो है ना वो गुज़र रहा है शहबाज गिल। तो इमरान ख़ान उसको कहता है कि साहिल पे खड़े हो, तुम्हें क्या गम है चले जाना, मैं डूब रहा हूँ अभी डूबा तो नहीं हूँ। ये हुकूमत के आखिरी दिनों की बात मैं कर रहा हूँ, हुकूमत इमरान ख़ान के आखिरी दिनों की बात। तो वो इमरान ख़ान उसको आवाज़ देता है शहबाज गिल को कि जनाब मुझे बचाओ, बचाओ मुझे। तो शहबाज गिल पता है आगे से क्या जवाब देता है? कहता है तुहानू बड़ा असी बचाया है, ए 2 साल तुहानू बचा ही तो रह सा। लोगों से गालियां खा रहे थे, 2 साल आपको मैं बचाता तो रहा हूं, अब मैं तुम्हें कैसे बचाऊं? चलो डूब मरो। 2 साल मैंने अवाम की गालियां खाई हैं तुम्हें बचाने के चक्कर में। ये शहबाज गिल ने जवाब दिया और शहबाज गिल चला गया। थोड़ी देर पे वहाँ पे ये आ गया मुराद सईद। इमरान ने कहा ओ मुराद सईद इधर आओ बचाओ यार, मैं डूब रहा हूँ, डूब रहा हूँ, मैं डूब रहा हूँ। तो मुराद सईद कहता है इमरान ख़ान तेरी वजह से जो मैंने बदनामी अपनी ली है ना, मैं अपने गांव महल्ले में मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहा। 2 साल तक मुझे लोग ऐसे ऐसे ताने देते थे, ऐसे औरतों को भी नहीं मिलते जितने मुझे ताने मिले हैं आपकी वजह से। लिहाजा मैं आपको नहीं बचा रहा, मैं ये जा रहा हूँ। शहबाज गिल के बाद मुराद सईद भी चला गया। अब वहाँ पे आया शहजाद अकबर। शहजाद अकबर, इमरान ने कहा ओ शहजाद अकबर यार, तुमको मैंने मुशीर बनाया था तो मुझे बचाओ, मैं डूब रहा हूँ। शहजाद अकबर ने कहा कि ये जो आए दिन मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करता था वो मूरे निक्के दे अब्बा के साथ शहजाद इसके फराज शिबली के पास, तो तुझे बचा ही तो रहा था ना, बचा ही रहा था ना तुझे। मेरा और क्या मकसद है भाई? मैंने तो लंदन में वकालत करनी है, प्रैक्टिस करनी है, मेरे इतने केस पड़े हुए हैं। ये तो मैंने आपके ऊपर एहसान किया था कि अब मैं मुशीर बना था। आपका तो कोई कमाल नहीं था, आपका तो कोई कमाल नहीं था। ये कह के जनाब वो भी चला जाता है। अब वहाँ पे आ जाता है फराज शिबली। इमरान कहता है ओ सेनेटर फराज शिबली, मैंने आपको सेनेटर भी बनवाया और आपको वज़ीर इत्तलात बनवाया, हालांकि आपको बोलना भी नहीं आता था, और आपको मैंने ज़मीन से आसमान पे पहुँचाया है।
تو فراز شبلی کہتا ہے کہ یہ تو نے مجھ پہ احسان کیا ہے، تو نے تو میرے اوپر عاصم سلیم باجوہ بٹھا دیا تھا، آپ تو میرے اوپر ٹرسٹ ہی نہیں کرتے تھے، عاصم سلیم باجوہ کو میرے ساتھ کیوں بٹھایا تھا وزیر اطلاعات میں؟ اب ڈوب رہا ہوں تو ڈوبو، میرا تمہارے ساتھ کیا تعلق ہے؟ آپ نے مجھے اس وقت بھی میرے اوپر اعتبار نہیں کیا، میں اتنے بڑے شاعر کا بیٹا ہوں اور میں نے اپنی ذلت اور رسوائی جو ہے نا تمہاری وجہ سے مجھے سننے کو ملی ہے، تو میں تمہیں کیسے بچا سکتا ہوں؟ اور یہ کہہ کے وہ بھی چلا گیا۔ لو جی دیکھ لو عمران کے ساتھیوں کا حال، جب ڈوب رہا ہے تو اس کو کیا کیا جواب مل رہے ہیں، دیکھ لو۔ اب کیا ہوا جی، اب فواد چودھری صاحب آئے وہاں پہ فائنلی، تو فواد چودھری کو عمران نے کہا او فواد چودھری، تم تو الیکشن بھی ہارے ہوئے تھے، تمہاری آخری جلسے کی تو ساری فوٹیج پورے میڈیا نے دکھائی تھی، جو آخری جلسہ تو نے کیا تھا اس میں تو 200 بندے بھی نہیں تھے، تو تم تو ہارے ہوئے تھے اور تم کو میں نے جتایا ہے، میں اب ڈوب رہا ہوں، مجھے بچاؤ۔ تو فواد چودھری آگے سے پتہ ہے کیا کرتے ہیں؟ اب میں وہ کر کے دکھاتا ہوں آپ کو، وہ ایسے کرتے ہیں اور چلا جاتا ہے، سر فواد چودھری بھی چلا جاتا ہے۔ آخر میں جناب مجھے وہ عمران خان بلاتا ہے، منصف منصف تیرا مانی ڈوب رہا ہے، کچھ کرو۔ اب میں نے دیکھا اس کو مراد سعید نے بھی جواب دے دیا، شہباز گل نے بھی جواب دے دیا، اس کو شبلی فراز نے بھی جواب دے دیا، اس کو فواد چودھری نے بھی جواب دے دیا۔ تو میں نے کہا یار ہے تو میرے میاں والی کا نا، اتنے پیار سے وہ مجھے بلا رہا ہے، منا ادھر آ یار مجھے بچا، میں ڈوب رہا ہوں۔ ساحل پہ کھڑے ہو، تمہیں کیا غم ہے چلے جانا، میں ڈوب رہا ہوں ابھی ڈوبا تو نہیں ہوں۔ تو مجھے سر ترس آ گیا، میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں، مجھے ترس آ گیا، میں وہاں گیا اور عمران ایسے وہ جو ہے نا وہ کبھی اوپر آ رہا تھا کبھی نیچے آ رہا تھا، ڈوب رہا تھا نا، تو مجھے ترس آیا بڑا، میں نے اس کے ایسے سر پہ ہاتھ رکھا اور اس کو نیچے ایسے میں نے دبا دیا، پانی میں فل دبا دیا میں نے۔ اتنا میں نے کیا نا تو میری آنکھ کھل گئی۔ دوستو یہ میرا خواب ہے، آپ دیکھیں آپ کو پسند آیا ہے تو کمنٹس کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ اس حکومت کا یہی حال ہونے والا ہے، یہ خواب جو میرا ہے نا یہ حقیقت بن کے آپ کے سامنے آنے والا ہے، میں آپ کو بالکل صحیح کہہ رہا ہوں۔ سن لو عمران خان، یہ خواب حقیقت بن کے آنے والا ہے۔ خدا حافظ۔